बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। प्यारे दोस्तों, आज का ये वाक़या सुनकर आप सबका दिल दहल जाएगा। जी हाँ दोस्तों, ये वाक़या है एक नेक रहम दिल बादशाह, उसकी 5 खुदगर्ज बेटियों और 2 रोटियों का। क्या हुआ अंजाम उन शहजादियों का? क्या जुल्म किया उन्होंने अपने बाप पर? क्या सज़ा मिली उनको दुनिया में ही इबरतनाक? ज़रूर सुनिएगा ये किस्सा, क्योंकि हम चाहते हैं कि हम सब की इस्लाह हो। इससे पहले कि आप इस वाक़ये को मुकम्मल सुने, हमारे चैनल आलमी जंक्शन को सब्सक्राइब कर दें और पास में दिए गए बेल आइकन पर भी ज़रूर क्लिक कर दें, ताकि हमारे आने वाले तमाम वीडियोस की नोटिफिकेशन आप तक पहुंचती रहे। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। प्यारे दोस्तों, एक बादशाह जो कि बहुत नर्म दिल था, रहम दिल था, हर एक के साथ उसका रवैया सुलूक बहुत अच्छा था। अल्लाह ने जितना नवाजा हुआ था उतना ही वो खर्च करता था राह खुदा में। पर अफसोस की बात ये थी कि उसकी जो 5 बेटियां थी, शहजादियां थी, वो बिल्कुल अपने बाप पर नहीं गई थी। वो चिढ़ती थी अपने बाप की उस आदत से कि वो गरीबों में इतना क्यों लुटाता है, दिन रात वो गरीबों की मदद करता रहता है, ये हमें क्यों नहीं दे देता सारी दौलत। वो सिर्फ लूटना चाहती थी, छीनना चाहती थी। हर वक्त की फरमाइशें, हर वक्त की ख्वाहिशात, हमें ये चाहिए, हमें वो चाहिए और सिर्फ हमें ही चाहिए। इधर उधर पैसे ना खर्च किए जाएं। प्यारे दोस्तों, एक बात जो मुझे समझ नहीं आती कि बचपन से इंसान की जब ख्वाहिशात पूरी हो रही हो, बाप बहुत अमीर हो और अल्लाह ने बहुत नवाजा हुआ हो और दिल खोल कर अपने बेटे बेटियों पर खर्च करने वाला भी हो, तो क्यों ख्वाहिशात कम नहीं होती है? लोग क्यों अपने ख्वाहिशात के गुलाम हैं? और जो लोग अपने ख्वाहिशात के गुलाम होते हैं, अपने हर ख्वाहिश को पूरा करना चाहते हैं, तो यही ख्वाहिशात उनका गला दबा देती है। दुनिया में ही ऐसी इबरतनाक सजा मिल जाती है ऐसे लोगों को कि वो कहते हैं कि हमने ये ख्वाहिशात रखी ही क्यों। यही हाल हुआ उन बेटियों का। बाप हर फरमाइश पूरी करता था, कभी ऐसा नहीं हुआ कि बेटियों की कोई बात टाली हो। फिर भी हवस, दौलत की हवस, भूख, ये भूख ही तो होती है इंसान की जो उसको जहन्नमी बना देती है। बादशाह उनका बाप था, वो जानता था बेटियां कैसी हैं, फितरत मालूम थी उसको। इसीलिए उसने मजबूर होकर बेटियों से एक राज छुपाया हुआ था। राज ये था कि महल में उसके एक खुफिया कमरा था। खुफिया कमरे में तिजोरी थी बहुत बड़ी सी, जहां पर हर तरह के हीरे और मोती और पैसे रखे हुए थे। समझ ले वहां पर उसने माल जमा किया हुआ था गरीबों पर लुटाने के लिए। अपनी बेटियों से क्यों छुपाया था? क्योंकि वो मना करती रहती थी कि आप इन गरीबों की मदद करते ही क्यों हैं? इन फटे पुराने लोगों को अपने महल में आने ही क्यों देते हैं? ये फकीर, ये कचरा उठाने वाले लोग, इनको शोभा नहीं देता ये हमारे महल में कीमती कालीन पर अपना गंदा पैर रखे। बादशाह उनको मना करता कि ऐसा मत कहो, अल्लाह को बहुत बुरी लगती है ये बात। पर वो कहती कि आप क्यों इनको सर पर चढ़ा रहे हैं? बादशाह कहता कि तुम मेरे इस मामले में मत पड़ो, तुम्हारी फरमाइशें पूरी होती है, बस उससे ही गर्ज रखो। तो वो जल कर रह जाती। एक दिन इत्तेफाक से ऐसा हुआ कि बादशाह अपने खुफिया कमरे में गया। एक बेटी थी, उसने देख लिया कि बाप कहीं जा रहा है। टोह में तो वो वैसे ही लगी हुई थी, तो पीछे पीछे खामोशी से चल पड़ी। जब वो बड़ी बेटी चुपके बाप के पीछे उस कमरे में आई, तो क्या देखती है, वहां पर तो इतनी बड़ी सी तिजोरी है, खजाना भरा पड़ा है। खजाने में हर तरह के मोती, हीरे जवाहिरात और पैसा रुपया सब पड़ा हुआ है। ये हमारे बाप ने पैसा इधर क्यों छुपा के रखा है और हमें इस बात की खबर भी नहीं थी? वो सोचने लगी। उसी वक्त पलट कर आई और अपनी 4 बहनों को बताया कि तुम्हें पता है हमारे अब्बा ने हमारे साथ क्या खेल खेला है? उसने बहुत सा खजाना जमा किया हुआ है, बहुत बड़ी तिजोरी है, खुफिया कमरा है, उसमें उसने पैसे रखे हुए हैं, हमें नहीं देता, ना हमें बताया है। ये तो उसने बहुत बुरा किया हमारे साथ। अगर ऐसा किया है तो चलो अब हम अपने बाप को सजा देंगे। इस बात की अब मंसूबा बनाने लगे कि किस तरह हमें उस खजाने की कमरे की चाबी हासिल करनी है अपने बाप से। ऐसे तो हमें वो देगा नहीं, उसको या तो बेहोशी की नींद सुलाना पड़ेगा या फिर मार डालना पड़ेगा। नहीं, ऐसे मारेंगे तो सब हम पर शक करेंगे, ऐसे नहीं,
اس کو ہم پہلے بے ہوش کریں گے۔ جب رات کا کھانا کھا رہے تھے، ہنسی مذاق چل رہا تھا، بادشاہ کو خبر ہی نہ ہوئی کہ اس کی 5 لاڈلی بیٹی گھمنڈی بیٹیوں نے اس کے کھانے میں بے ہوشی کی دوا ملا دی ہے، اور وہ دوا ایسی تھی کہ 5 دنوں تک بادشاہ کے ہوش ہی نہیں آتا، اٹھتا بھی تو فوراً سو جاتا۔ اب یہ چال تو چل لی۔ بادشاہ جب سونے چلا گیا، اس کو اونگ آنے لگی، اونودگی ہونے لگی، تو کہا کہ بیٹیوں، مجھے ایسا لگ رہا ہے میرا سر چکرا رہا ہے۔ تو کہنے لگی، ابا حضور، آپ کو آرام کی ضرورت ہے، چلیں آپ کے کمرے میں چلتے ہیں۔ جا کر اپنے ابا کو انہوں نے لٹا دیا بستر پر، اور جب وہ سو گیا گہری نیند، ان کو اب ڈر نہیں تھا کہ یہ اٹھے گا، تو انہوں نے تلاش کرنی شروع کر دی۔ چابی ان کو مل گئی۔ اب دوسرا کام تھا اس کمرے میں جانا۔ وہاں پر بادشاہ کے علاوہ کوئی نہیں جاتا۔ اگر وہ جاتی تو سب کو شک ہو جاتا کہ یہ کسی سازش کے تحت یہ کر رہی ہے، کیونکہ بادشاہ نے سختی سے اپنے سپاہیوں سے کہا تھا کہ ہمارے علاوہ کوئی بھی یہاں نہیں آ سکتا، یہاں تک کہ ہماری بیٹیاں بھی یہاں پر قدم نہیں رکھ سکتی ہے۔ تو بڑی چالاکی ہوشیاری کے ساتھ تمام درباروں کو وہاں سے ہٹا کر انہوں نے اپنی اس سازش پر عمل کیا۔ پہنچ گئی خزانے کے کمرے میں، 5 کی آنکھیں پھٹ گئی۔ اتنا خزانہ ہمارے باپ نے ہم سے چھپا کر رکھا ہوا تھا، چلو ابھی اس کو اپنے قبضے میں لے لیتے ہیں۔ سزا دینا چاہتی تھی اپنے باپ کو، حسد کرتی تھی۔ وہ گھمنڈی حسین شہزادیاں، حسن نہیں تھا، حسن تو دل میں ہوتا ہے۔ نرمی کہاں سے آتی باپ کے لیے؟ دل میں تو نفرت تھی۔ بہت لٹاتا ہے نا پیسے غریبوں پر، مسکینوں پر، ناداروں پر، یتیموں پر۔ اب یہ پورا پیسہ اپنے قبضے میں لے لیں گے، اور اسی کمرے میں اپنے باپ کو ہم قید کر دیں گے۔ کسی کو تو وہم بھی نہیں ہو سکتا ہے کہ ہمارا باپ یہاں پر ہے، اور اسی طرح تڑپ تڑپ کر مرے گا وہ یہاں پر۔ وہ تمام خزانے کو جب خالی کر چکی، رات میں انہوں نے یہ کام کیا تھا جب سپاہی دربان وہاں موجود نہیں تھے۔ اب وہاں پر انہوں نے لا کر اپنے باپ کو پھینک دیا زمین پر۔ اب تم یہاں پر پڑے رہو، اور خزانہ چھپا لیا کسی کمرے میں۔ دوسرے دن بادشاہ محل میں موجود ہی نہیں۔ بھگدڑ مچ گئی، ہر طرف ڈھونڈ ڈالا، لیکن بادشاہ حضور ملے ہی نہیں۔ 1 دن گزرا، 2 دن گزرے، 5 دن گزر گئے۔ جب بادشاہ کو ہوش آیا تو انہوں نے دیکھا کہ میں کہاں موجود ہوں۔ اسی وقت اس کی بڑی بیٹی آئی، وہاں 2 روٹیاں تھی اس کے پاس، اور پانی کا 1 گلاس تھا۔ اپنے باپ کے سامنے پھینکتے ہوئے کہا کہ بہت برا کیا آپ نے ہمارے ساتھ ابا حضور، بتا تو دیتے آپ، دیکھیں کس طرح ہمیں خبر ہو گئی، اور پھر جب آپ نے ہمارے ساتھ کھیل کھیلا تو ہم لوگوں نے بھی آپ کے ساتھ کھیل کھیلا۔ کیسا لگا ہمارا یہ کھیل آپ کو؟ یہ تم میری بیٹی ہو یا نہیں؟ آپ ہی کی بیٹی ہوں، پر جب آپ ہمارے ساتھ چال چل سکتے ہیں، ہمارے خزانے کو ہم سے ہی چھپا سکتے ہیں، تو کیا ہم آپ کے ساتھ سازش نہیں کر سکتے؟ تم لوگوں کی اسی لالچ کی وجہ سے کہ تم لوگ یہ خزانہ اپنے اوپر ہی لٹاؤ گی، میں نے یہ چھپا کر رکھا ہوا تھا، پر کیا فائدہ، ہمیں مل گیا نا۔ نہیں کرتے یہ سب آپ، اب آپ اسی کمرے میں رہیں گے، تڑپ تڑپ کر آپ مریں گے یہاں۔ پر ایسا کیوں کر رہی ہو میرے ساتھ؟ کیونکہ آپ نے ہمارے ساتھ ایسا کیا ہے۔ روٹیاں اور پانی اس کے سامنے رکھا، اور وہاں سے چلی گئی بند کر کے دروازہ۔ ابا حضور، میں اس ملک کی ملکہ بن چکی ہوں، سلطنت کے سارے خزانے میرے ہاتھ آ چکے ہیں، اب آپ کو وہ 2 روٹیاں بھی نہیں ملیں گی۔ تو کہنے لگا، کیسی بیٹیاں ہو تم؟ کیا کچھ نہیں کیا تم لوگوں کے لیے؟ میں نے ہر فرمائش پوری کی، کبھی بھوکا نہیں رکھا، اتنی عیش و عشرت دی، آج تم اپنے باپ سے 2 روٹیاں چھین رہی ہو، 2 روٹیوں کا محتاج بنا رہی ہو۔ تو اس نے کہا، جیسا آپ نے کیا ویسے ہی آپ کے ساتھ ہم نے کر دیا۔ یہ کہہ کر وہاں سے چلی گئی۔ بادشاہ کتنے دن بھوکا رہتا، آخر کار تڑپ تڑپ کر وہ وہاں پر مر گیا۔ اب انہوں نے جو اپنے باپ کے ساتھ کیا تو کیا قدرت خاموش رہتی؟ اب ان کو سزا ملنی تھی۔ وہ بے وقوف تھی، ان کو حکومت چلانا نہیں آتی تھی، وہ صرف اپنے اوپر خرچ کرتی رہی۔ خزانہ کتنا رہتا؟ پڑوسی ملک کا ایک بادشاہ تھا، اس کے کانوں تک یہ بات پہنچی کہ اس ملک کا بادشاہ اب رہا نہیں ہے اس دنیا میں، اور ملکہ اس کی بیٹی بن چکی ہے، بڑی والی۔ تو اس نے کہا، وہ تو بے وقوف ہے، اس کو کیا چلانی آئے گی حکومت، میں تو بہت جلدی ان کا تختہ الٹ دوں گا۔ اور ایسا ہی ہوا، اس نے اپنی فوج کے ساتھ حملہ کر دیا ملک پر، اور سب کو ختم کر ڈالا، یہاں تک کہ اس کی 5 بیٹیاں
जो बड़े मजे से उस वक्त खाना खा रही थी, सिपाही आए और सबके सर कलम कर दिए और महल पर कब्जा कर लिया। जब वो उस खुफिया कमरे तक पहुंचे तो उसकी चाबी थी ही नहीं। दरवाजा तोड़ा गया किसी तरह भी तो वहां पर बादशाह की लाश पड़ी हुई थी और उसका मुंह हैरत से खुला हुआ था कि देख लो क्या दिया मैंने अपनी बेटियों को और उन्होंने मेरे साथ क्या सुलूक किया। ये दुनिया किसी के नहीं है, इस दुनिया में कोई किसी का नहीं है। बचते हैं तो सिर्फ अपने आमाल, और यकीनन वो अपने आमाल की वजह से जन्नत में ही गया, पर उसकी बेटियां जहन्नमी बन गई। ये वाकया हम सबके लिए सबक है, क्योंकि हम लालच में, खुदगर्जी में, एहसान फरामोशी में अपने ही रिश्तों को धोखा दे देते हैं, तो अंजाम उस शख्स का भी अच्छा नहीं होता जो किसी के साथ बुरा करता है। हमेशा अच्छा कीजिए, आपके साथ भी अच्छा होगा। तो प्यारे दोस्तों, इसी बात पर हमारे वीडियो को लाइक करते हुए कमेंट करें, शेयर करें और हमारे चैनल आलमी जंक्शन को सब्सक्राइब कर दें। मिलते हैं फिर किसी नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए अस्सलाम वालेकुम, अल्लाह हाफिज।